अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों? ठीक ठाक खैरियत से हैं। उम्मीद है आप बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह पाक की रहमतों के साए में होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सलामत रहें, खुश रहें। आपकी मोहब्बत का, आपके प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया। और बहुत सारे दोस्त इंतज़ार में रहते हैं कि यार आपकी वीडियोस नहीं आती, हम बड़ा शिद्दत के साथ इंतज़ार करते हैं। तो मैं पहले तो माज़रत चाहता हूँ, काफ़ी दिनों से वीडियो अपलोड नहीं हो रही थी। और दूसरा फिर ये है कि मतलब ये आपका शुक्रिया भी अदा करना था, आपसे माज़रत भी कबूल फरमाइए। अल्लाह पाक आपको खुश रखे। यकीनी तौर पे बहुत सारे दोस्त जब हम वीडियोस अपलोड करते हैं गज़नफ़र भाई के साथ या मुनीर भाई के साथ, या मैं अकेले वीडियो अपलोड करता हूँ, तो काफ़ी सारे ऐसे दोस्त भी हैं जिनके बार बार कमेंट्स आते थे कि यार आप आशिक भाई को साथ बुलाएं, आपके पुराने साथी हैं। और कुछ लोगों को ये भी गलत फहमियाँ थी कि शायद आशिक भाई को मैंने जो है इस्तेमाल करके मफाद उठा के चैनल को सब्सक्राइबर लेके तो उनको भगा दिया है। तो मैंने कहा चलें, आशिक भाई जो है ना एक दफ़ा आपके सामने फिर जलवा अफरोज़ है, आ गए हैं। तो इनसे सारी बातें पूछेंगे, आपके जो सवालात थे और मतलब क्यों मैंने इनको भगाया था ये भी आपको पता चल जाएगा, मैंने भगाया भी था या नहीं भगाया था। तो बहरहाल आपकी मोहब्बत, आपका प्यार हमें जो है वो फिर से खींच के लाया है। और आशिक भाई भी काफ़ी सारे कमेंट्स वगैरह पढ़ते थे, और इनको भी मतलब इनका जो चैनल था उस पे कमेंट्स आते थे कि यार आप इकट्ठे मिल के काम करें, हम आपको देखना चाहते हैं। और आपकी मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप जहाँ से भी हमें देखते हैं, सपोर्ट करते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, तो जनाब आपके हुक्म के ऊपर हम आशिक भाई के साथ एक दफ़ा फिर मौजूद हैं। और आज आशिक भी हमारे साथ बैठे हुए हैं। और एक सैड न्यूज़ भी है कि हमारे गज़नफ़र भाई के जो बड़े भाई हैं उनका इंतकाल हो गया था। कल उनकी नमाज जनाजा थी। तो अल्लाह पाक उनके भाई की मग़फ़िरत फ़रमाए, और उनके भाई के लिए, उनके भाई के मग़फ़िरत के लिए हमारे साथी हैं पुराने, वो भी, उनके लिए भी आपने दुआ फ़रमा देनी है। अल्लाह उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। तो चलते हैं आशिक भाई की तरफ। बहुत सारे सवालात हैं, बहुत सारी बातें करने वाली हैं। जो आपकी बातें हैं, आपके सवालात हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप आशिक भाई हैं कोई एआई हुए? नहीं जी, मैं आशिक भाई हूँ। और लोगों को लगे कि यार एआई पे जनरेट किया हुआ है, आशिक भाई तो बैठे हुए नहीं थे। नहीं नहीं। आशिक भाई है ना? हाँ बिल्कुल, आशिक भाई हूँ। चले माशाल्लाह। आशिक भाई हाँ, खैरियत से हैं, ठीक अ- ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है। बहुत शुक्रिया, आप दोबारा से तशरीफ़ ले आए हैं और आपने अपने चाहने वालों की जो एक ख्वाहिश थी उसका एहतराम किया है। और हम उन दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने कमेंट्स पढ़े और उन्होंने ज़रूरत महसूस की कि यार दोनों भाइयों को एक कर दिया जाए ताकि ये मिल के काम करें। और कुछ हमारे ऐसे दोस्त हैं जिसमें मोहसिन खान साहब हैं और उनके सारे भाई हैं, तो उनका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। तो आशिक भाई। क्योंकि उनकी कोशिश की वजह से हम दोनों इकट्ठे हुए हैं। जी क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह। वो हमारे दोस्त हैं। उन्होंने कहा आशिक भाई आप सुलह कर लो तो अच्छी बात है। फिर हमने सोचा यार कमेंट्स भी लोग लोग करते हैं, हम्म। तो इनकी भी वीडियो पे और मेरी वीडियो पे कि यार आशिक भाई क्या हो गया यार, तुम दोनों इकट्ठे थे और तुम दोनों अलहदा हो गए। हम्म। ये यार सही नहीं कि आप दोनों की अच्छी वीडियो होती थी। तो हमने कहा यार चलो ठीक है। फिर दोस्तों ने भी मुझे कहा है कि यार ऐसा ना करो। फिर इन्होंने कल शब रात थी और इबादत का दिन था, रात थी पिछली। रात थी, और सब दोस्तों ने मिल के इनकी और मेरी सुलह करा दी। और हमने भी इनको भी मैंने माफ़ कर दिया, इन्होंने मुझे भी माफ़ कर दिया। अब इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमारी कोशिश यही होगी कि दोनों इकट्ठे रह के मिलें और दोनों इकट्ठे काम करें, क्योंकि ये सब आपकी वजह से। क्योंकि आपके कमेंट्स हम जब सुनते थे तो हमारा दिल को कुछ होता था कि यार ये क्या कह रहे हैं यार आशिक भाई, तुम अच्छे लगते थे शौकत भाई के साथ, अब तुमने यार अकेला बना लिया है। मगर कुछ मेरी अपनी वो थी अभी क्योंकि मैं इसी बात पे आ रहा था, हम्म, आशिक भाई मुझे ये बताएं। मुझे कुछ कमेंट्स आते थे, कहते यार आपने आशिक भाई को इस्तेमाल किया, आपने अपने चैनल को तरक्की दी, उसके बाद आपने आशिक भाई को पहले तो आपने ये बतानी है अपने अल्लाह को हाजिर नाजिर करके, क्या मैंने आपको मक्स 9 टीवी से भगाया था या आप खुद गए थे? नहीं मैं खुद गया था, आपने मुझे नहीं बताया था। और जब आप जाने वाले थे मुझे लगा कि पहले थोड़ी सी मैंने तवज्जो नहीं दी, मुझे उम्मीद थी कि आशिक भाई नहीं जाएगा। जैसे मुझे लगा कि ये वाकई जा रहे हैं और वीडियो बनाने लगे हैं, तो फिर मैंने आपके घर बंदा भेजा, जी बिल्कुल बिल्कुल। आपको मैंने कॉलिंग की, जी आपको कहा भाईजान ना जाएं, आपकी जो जायज डिमांड है, कोई पैसों का इशू है या कोई भी है ना, मतलब यही मकसद होता है ना बात करने का, तो आप मुझे बता दें, हो सकता है हम हल कर लें उसको। नहीं कर सकेंगे तो फिर भी कोई ऐसा बीच का रास्ता निकालेंगे। जी तो पहली चीज ये क्लियर हो गई जनाब, मैंने आशिक भाई को नहीं निकाला था
اور صرف عاشق بھائی کو نہیں، میں نے کسور بھائی کو بھی نہیں نکالا اپنی ٹیم سے، اور اس کے بھی یہ گواہ ہیں۔ کسور بھائی کو میں نے نکالا سر، نہیں ان کو وہ بھی خود جاب چھوڑ کے گئے، جی ان بالکل کے پاس بھی ایک اچھی آپشن تھی اور جگہ پہ، وہ اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے کچھ اچھا کرنا چاہتے تھے، جو کہ ہر بندے کا حق ہوتا ہے۔ تو انہوں نے یہ سوچا کہ ابھی تک میں نے کافی کام کر لیا ہے، تو اب میں تھوڑا سا بہتری کی طرف جاؤں۔ اب جو ان کو وہاں سے سیلری مل رہی تھی وہ میں افورڈ نہیں کر پا رہا تھا، وہ تھوڑی اس ادارے کی زیادہ تھی، میرے والی کم تھی، تو اس وجہ سے میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی آپ کی مرضی ہے۔ پھر وہ چلے گئے، پھر وہ آؤٹ سورس ان کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، ان کے ساتھ کام کر رہے تھے۔ لیکن میں نے اپنے آج تک کسی بھی ملازم کو سوائے ایک کیمرہ مین کے، وہ کسور کے بعد آیا تھا، اس کے بغیر میں نے کسی کو نہیں کہا کہ آپ چھٹی کریں۔ میرا ایڈیٹر گیا، وہ اپنی مرضی سے گیا، اور الحمدللہ میں جو مارکیٹ میں ایڈیٹر کو، کیمرہ مین کو جو ہم سیلری پے کرتے ہیں، وہ مارکیٹ میں اگر بہت زیادہ نہیں ہوگی تو لیول پہ ضرور ہوگی۔ جو ایک بیسٹ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، ایک اچھا کیمرہ مین جو ہوگا، اچھے والا کیمرہ مین، اس کی جو سیلری ہوگی نا، اس سے تھوڑی اوپر ہوگی، نیچے نہیں ہوگی۔ تو یہ بھی میری، اور میں ٹائم کے ساتھ میں جو کمٹمنٹ کرتا تھا ٹائم پہ سیلریاں دیتا تھا۔ جی بالکل ایسا کسور کو ٹائم پہ ملی ہے، کوئی میرے اوپر ڈیو ہو کسی کے پیسے بھی میں نے دینے ہیں، نہیں کسی کے نہیں ہے نا۔ آپ کے ساتھ جو بھی طے ہوا، لاکھ ہوا، کک ہوا، 1000 ہوا، 10,000 ہوا، دیے۔ جی بالکل کبھی آپ سے لے کے کچھ پیسے کھائے ہوں۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا جی آپ، ایک انٹرویو آپ نے دیا تھا، وہ ہمارے ایک دوست ہیں، تو وہ اس نے کہہ دیا جی آپ عاشق بھائی تو پیسے دیتے تھے، آپ ان کے پیسے جو ہے نا وہ۔ میں نے کہا بھائی جب ہم شوٹ کرتے تھے تب انہوں نے مجھ سے پوچھا یار شوٹ نہیں ہو رہی، میں نے کہا یار ابھی سیلری نہیں آئی، ٹھیک ہے میں کوئی صحیح سہوکار تو نہیں ہوں، میرے کوئی مطلب فیکٹریاں چل رہی تھی، میں بھی تو مزدور بندہ ہوں نا۔ تو انہوں نے کہا یار میرے پاس ہے، ابھی میں نے دکان کی سیل کی ہوئی ہے، ان کا ہوٹل وغیرہ ہے، تو میں لے آتا ہوں پیسے، شوٹ کر لیتے ہیں، جب پیسے آئیں گے تو کر لیں گے۔ وہ یہ لے آتے تھے پیسے، کبھی 5,000 10,000، جب شروع کے دن تھے، مشکل تھی، تو ہم کر لیتے تھے، پھر میں فوراً ان کو واپس دیتا تھا۔ جی بالکل تو اللہ کا شکر ہے جی، ابھی عاشق بھائی جو ہیں ہمارے پاس آ چکے ہیں، اور آپ کے بہت سارے کمنٹس تھے، آپ کے محبت کا، آپ کے پیار کا۔ تو دوستوں کو کچھ اور کہنا چاہیں، اور دوست جو ہے نا وہ مطلب کہتے ہیں کہ کب ہماری ہارر ویڈیو آئے گی، اور ہم دیکھنا چاہتے ہیں آپ لوگوں کو اکٹھے، اور بڑا مزہ آتا تھا، بڑی خوشی ہوتی تھی، تو ہمارا چینل سنا سنا ہو گیا تھا۔ انہی کی وجہ سے تو ہم دونوں اکٹھے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ۔ تو یہ کمنٹ روزانہ لکھتے تھے کہ یار کیا ہو گیا، تم علیحدہ ہو گئے، نہ تمہاری ویڈیو کا مزہ آتا ہے، نہ شوکت بھائی کی ویڈیو کا مزہ آتا ہے، کیا ہو گیا یار تم دونوں کا اچھی ایک تمہاری ایک ٹیم بنی تھی تم دونوں بھائی۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے بندہ بول جاتا ہے، کوئی ہمارے کوئی دیر آئے درست آئے۔ ہاں کوئی ایسے معاملات تھے، اس کی وجہ سے میں یہاں سے چھوڑ گیا تھا۔ اب اللہ کا شکر ہے وہ معاملات ہمارے سیٹ ہو گیا۔ اب انشاءاللہ جلد آپ کو ہم دونوں اکٹھے ساتھ نظر آئیں گے ویڈیو میں۔ ان کے ساتھ کافی سارے دوست کام کرتے رہے ہیں، اس میں شیر محمد اوان صاحب ہیں، بڑے سینئر بندے ہیں، وہ ہمارے بھی دوست ہیں، ان کے بھی دوست ہیں، ان کا بھی شکریہ، انہوں نے ان کا ساتھ بھی دیا کافی۔ پھر ان کی تھوڑا طبیعت ناساز ہو گئی، پھر نہیں آ سکے، پھر ان کے ساتھی ہیں، وہ کیا نام ہے بچے کا، بادل بیٹا بادل بچے نے بڑا ساتھ دیا، وہ بھی ساتھ کام کر رہے تھے، کسور صاحب نے ان کا ساتھ دیا۔ تو ان سب دوستوں کا بھی شکریہ، ان کی بھی محبت ہے کہ وہ عاشق بھائی کا ساتھ دیتے رہے ہیں، ٹیم کا حصہ رہے ہیں، اور رہیں گے، مطلب سلام دعا ہے، چلتا رہے گا کام۔ تو کسی کو دل میں کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے، ہر بندے کا کہیں نصیب جتنا ہوتا ہے نا وہ اتنا ہی کر پاتا ہے بندہ۔ تو اب ان کا دیکھیں نصیب ہمارے ساتھ جڑا ہوا تھا، پھر سے ہم یہ ہمارے پاس آ گئے، ساتھ آ گئے۔ تو یہ ایک نظام قدرت ہے، مطلب یہ اسی طرح چلتا رہتا ہے۔ تو لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید کوئی یوٹیوب چینل بنانے والا کوئی کروڑ پتی ہوتا ہے، بہت زیادہ امیر ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ مطلب ہمارے اگر 1 ملین، ابھی عاشق بھائی کو بھی تھوڑی سی غلط فہمی تھی، اگر ہمارے 1 ملین سبسکرائبر ہیں تو کیا یوٹیوب سبسکرائبر کے اوپر بھی پیسے دیتا ہے؟ نہیں دیتا۔ اب ان کے ذہن میں بھی یہ چیز ڈالی گئی کہ یوٹیوب سبسکرائبر کے اوپر پیسے دیتا ہے۔ میں ان کو کہتا تھا یوٹیوب دیتا ہے ویوز کے اوپر پیسے۔ اب آپ کے 10 ملین بھی سبسکرائبر ہیں اور آپ کے 1 لاکھ ویوز آئیں گے تو آپ کو 10 ملین سبسکرائبر کے تھوڑی پیسے ملنے ہیں، آپ کو 1000 ویوز کے ملیں گے۔ تو وہ غلط فہمیاں پیدا کی گئی، یار ملین والا چینل ہے، یہ تو کروڑوں روپے آتے ہوں گے، یہ تو 24 لاکھ آتا ہوگا، یہ تو فلان آتا ہوگا۔ وہ اس طرح سے پھر لوگ، ساتھ والے ساتھیوں کو لگتا ہے کہ شاید یار ہمیں تو کم مل رہے ہیں، یا شاید کوئی مسئلے مسائل ہیں، اس لیے تھوڑا سا مائنڈ خراب ہوتا ہے۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جو سچ ہوتا ہے وہ سامنے آتا ہے، اور جو حقیقت نہیں ہوتی وہ پیچھے رہ جاتی ہے۔ تو یہ رزلٹ ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں، عاشق بھائی پھر سے ہمارے ساتھ ہیں، اور آپ یقین کریں، مجھے 100% یقین تھا کہ انہوں نے ایک دن واپس آنا ہے، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ میں ان کے ساتھ مخلص ہوں، ہم نے کس طرح سے کام کیا، اور ہمارا کام کرنے کا طریقہ کیا تھا، اس میں ہمیں بڑی کامیابیاں ملی، بڑے بڑے
लोकेशनें हमने क्लियर की, बड़े-बड़े मसले हल किए। तो बीच में मैंने फिर एक गुस्से में वीडियो बना दी, मैंने कहा जी वो फिर मुझे हुआ कि यार एक बंदे की हम इतना अरसा तारीफ़ करते रहे हैं, उसकी वीडियो तो हमारे चाहने वाले तो नाराज़ हो जाएँगे। उस वक़्त मैंने फौरी तौर पे उसको डिलीट करना पड़ा। तो ये सूरत-हाल है, तो आपने हमें बताना है, आशिक भाई की वापसी आपको कैसी लगी? और आप हमसे, हमारी टीम से मज़ीद क्या चाहते हैं? किस तरह की वीडियोज़ बनानी चाहिए? और किस तरह आप हमारे चैनल को, मक्स 9 टीवी को देखना चाहते हैं? आपके खूबसूरत कमेंट्स और आपके जो लाइक्स हैं, वो बहुत ज़्यादा होने चाहिए, ताकि हमारा हौसला बढ़े और हम फिर से काम करना शुरू कर दें। ये आशिक आशिक भाई ने आके ना मेरा फिर से हौसला बढ़ाया है। मैंने चैनल यकीन करें साइड पे रख दिया था। बड़े अरसे से अब मैं वीडियो नहीं डाल रहा, वो गज़नफ़र भाई कभी उनके पास टाइम होता है, हम चले जाते थे, लेकिन हम प्रॉपर काम नहीं कर रहे थे। हाँ जी, बिल्कुल कभी ऐसा मैंने भी कुछ अल्फ़ाज़ थे, इनके बारे में मैंने भी गलत बोले, वो भी जज़्बात में आ नहीं, गए। कोई मसला नहीं, वो तो खत्म, अल्लाह बस खैर अच्छा, करे उनका। और इन्होंने भी कुछ ऐसे अल्फ़ाज़ थे, गलत बोले हैं, ये भी जज़्बात में अगर एक एक बंदा टीम पे जाता है, तो फिर गुस्सा तो आता है ना हर बंदे को। तो मैंने इनको माफ़ किया, इन्होंने मुझे माफ़ किया, और मैं आपका ठीक, शुक्र अदा कोई कोई करता हूँ कोई कि मसला नहीं, वी वेलकम करते हैं आपको। आपका चैनल है मक्स 9 टीवी और इंशाल्लाह जैसे आप कहेंगे, उसी तरह हम करेंगे और ख़ास तौर पे जो हमारे नाज़रीन चाहेंगे। तो आपकी मोहब्बतों का, प्यार का बहुत-बहुत जी, शुक्रिया। बिल्कुल। मिलते हैं एक नई वीडियो के अंदर और उसमें फिर आपको बड़ा मज़ा आने वाला है और कोशिश कर रहे हैं कि कोई बेस्ट वीडियो और आपके लिए आपने देखें। ये नाराज़ नहीं होना बिल्कुल कि यार तुमने आशिक भाई अपना चैनल बनाया, फिर हम आपके पास उधर आ गए और आप फिर वो भी इधर आ हमारा गए। चैनल है, मसला नहीं है। वो हाँ, इनका है तो हमारा है, मसला नहीं है। वो हुँ, भी अपना चैनल है, नो इश्यू। वो भी अपने पास ही है इंशाल्लाह और वो भी हमारे दोस्त हमारे साथ थे। वो भी हमारे भाई हैं जो हुँ। इनके साथ थे, उनसे भी कोई वो नहीं है। तो उन सबका भी बहुत-बहुत शुक्रिया। तो इजाज़त हाँ माँगे। जी, बिल्कुल ऐसे जैसे वहाँ मैंने आपने मुझे देखना है ना, उस चैनल पे देखो, जब मैक्स 9 टीवी पे देखो, तो अब मैं तो मुझे तो देखना नहीं है ना। आपको देखना और है। आपके बहुत-बहुत शुक्रिया है जो हमारे पूरी दुनिया से कमेंट लिखते हैं, यार आशिक भाई क्या हो गया है? तो आज हमने ये सोचा है कि हम दोनों इकट्ठे हो जाएँ, तो इनसे अल्लाह भी खुश होगा और आप भी खुश होंगे। बहुत-बहुत शुक्रिया जी। मिलते हैं एक नई वीडियो में। आपके कमेंट्स, आपके लाइक्स का इंतज़ार रहेगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।